हमारा सेगमेंट है इब्न बतूता और आज हम आपको लिए चलेंगे जिला साहिवाल। साहिवाल बहुत पुराना जिला है, यहाँ की बहुत पुरानी सेटलमेंट, यानी आप अंदाजा करें कि सिकंदर का दौर ये बड़ा अहम सेंटर ऑफ एक्सीलेंस हुआ करता था और कम लोग जानते हैं कि इसका पुराना नाम भी साहिवाल था। अंग्रेज दौर में इसकी तामीर नौ की गई और 1865 में इसका नाम मॉन्टगोमरी रखा गया, लॉर्ड मॉन्टगोमरी के नाम पे। जी जी। और फिर 1966 में इसका नाम बारे दिगर वही जो इसका ओरिजिनल नाम साहिवाल ही था। सर इसको साहिवाल क्यों कहते थे? इसलिए कि शाही ट्राइब जाटों का बहुत बड़ा ट्राइब है, वो इस इलाके में आबाद था। अच्छा जनाब, साहिवाल के आसपास यानी दोनों किनारों पे दरिया है। वाह, उसके एक तरफ रावी है और दूसरी तरफ सतलज। यहाँ की भैंसें बड़ी मशहूर हैं। जी, साहिवाल की है नीली रावी भैंस, दुनिया की बेहतरीन भैंस है। और साहिवाल नस्ल की गाय, इसको मिल्क कैनाल कहते हैं। ये दूध की नहर है। आप थक जाते हैं, हफ जाते हैं, मशीनें थक जाती हैं, मज नहीं सकती। मज नहीं, गाय है ये कोई गाय पंज कहानी भी होती है, पंज कल्याणी, वो जिसके चारों सुम और मुंह जो है वो और कलर का होता है। कितने रंग दे होंगे ने? ऐसे लगता है जैसे कोई बम फटा है मेरे साथ। ये गुफ्तगू के आदाब भी होते हैं। नहीं सर मैं बता रही हूँ ब्याह च देंदे होंदे सन जिहदे चार पैर ते मत्थे ते चिट्टा रंग लग होंदा सी। ਇਹ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਹੈ। ਇਹੋ ਜਿਹਾ स्टूडेंट क्लास च मरूंडा खा रहा होंदा। वो नेसेसरीली भैंस होती है, भैंस, गाय नहीं हो सकती। ये निशानदेही कर दो तुसी, ओ चुक लो। साहिवाल का सबसे बड़ा लैंडमार्क आर्कियोलॉजिकल साइट्स हैं, साइट्स ऑफ हड़प्पा। ये हड़प्पा बहुत कदीम है, आज बहुत पुराना है। कदीम तो वो है ना जिसका ओरिजिन हमें पता ही नहीं। ये 4-4,500 साल पुराना शहर था जो दरिया बुर्द हो गया। कहा यह जाता है कि मोहनजोदड़ो भी और मेहरगढ़ तो दुनिया की कदीम तरीन साइट है ना, बलूचिस्तान में, बलूचिस्तान बोलान में, डिस्ट्रिक्ट बोलान में 7,500 साल पुराना। और जहां से खोशा गंदम मिला है, जहां से कपड़ा मिला है, जहां से औजार मिले हैं, मखतूते मिले हैं, तो ये कहते हैं कि सिविलाइजेशन एक ही थी। ये हड़प्पन सिविलाइजेशन के ही जेर असर थे सारे। इसके साथ मैं जाती रेवरेंस रखता हूं और मैंने कुछ थोड़ा सा किरदार इसमें अदा किया। चीफ मिनिस्टर साहब से गुजारिश की थी कि इसको वॉल्ड कर दें, लेकिन कुछ सुनवाई नहीं हुई। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा एक बड़ा प्यारा दोस्त जुल्फकार घुमन, अल्लाह ने उसे तौफीक दी, जब वो DCO बन के वहां गया तो वो ऑलरेडी इसके ऊपर काम कर रहा था। जब मैंने गुजारिश की तो उन्होंने कहा हमने तो आधे से ज्यादा काम कर लिया। हड़प्पा को अगर किसी ने 4 दीवारी में उन आर्कियोलॉजिकल साइट्स में किया है तो उसका क्रेडिट हमेशा गुमन साहब को जाता रहेगा। सर साहिवाल लाहौर से कितनी मुसाफत पे? 170 किलोमीटर है। लोग आमतौर पे 2 घंटे में ये सफर करते हैं, मैं प्रेफर करता हूं कि 2.5 घंटे में किया जाए। लोगों ने समझाते जाना होता। तो बड़ा प्लान सिटी है, मैं तो पहली दफा देखा, बड़ा मुझे अच्छा लगा। इसका इलाका जो बहुत आपको डेवलप्ड लगेगा, किसी तरह भी इस्लामाबाद तो अब वो इस्लामाबाद रहा ही नहीं जी। मैं तो समझता हूँ वो तो कंक्रीट का एक जंगल बन चुका है। तो वो जो मैं लोकेलिटी बता रहा था वो है फ्रीड टाउन, बड़ा शानदार इलाका, मुझे अच्छी तरह याद है। अब तो अरसा हो गया मैं नहीं गया, लेकिन उस दौर में इंतहाई पॉश। LBDC नहर बनने के बाद उकाड़ा, साहिवाल, मियां चन्नू ये अंग्रेजों ने बाकायदा डेवलप की है सर। दूसरे इलाकों से लोग यहाँ पे लाके बसाए गए। 1912 जब लोअर बारी दोआब ये माधोपुर से निकली थी, जब से तो वहां से फिर ये सिलसिला शुरू। अंग्रेज ने कुछ तकरीबन 500 छोटे बड़े शहर कस्बे आबाद किए यहाँ पे। असे की कीता 70 साल च आपने 1.5 शहर आबाद किए, 1.5 शहर। हैं? हाँ सर वो कौन से 1.5? इस्लामाबाद एक हो गया की हो गया और आधा गवादर। जी, गवादर जो आबादी के लिए तरस रहा है, आबादी से ज्यादा पानी के लिए तरस रहा है। इनका मॉडल प्रोजेक्ट है, लेकिन पानी फराहम नहीं कर सके अभी तक। वो तो समंदर के किनारे नहीं बिल्कुल। तुम पीते हो समंदर का पानी? जैसे सऊदी अरब में है, प्लांट्स लगा के उसको ठीक तो करवाया जा सकता है, उस साफ करवाया जा सकता है, लेकिन फिर भी वो जो नेचुरल वाटर है ना, ड्रिंकेबल, उस लेवल का नहीं है वो तो एक कॉम्प्रोमाइज है।
یہ غنیمت ہے کہ آپ اس کو ایگریکلچر میں استعمال کر لیں, ایک خاص قسم کے ایگریکلچر میں. جی پینے کے لیے وہ بالکل مناسب نہیں ہے. آپ جو گلف میں لوگ جاتے ہیں گنجے ہو جاتے ہیں, ان کے عجیب و غریب مسائل وہ اسی پانی کی وجہ سے ہوتے بین گوریا کی ایک بڑی مشہور بات یاد آ گئی, کہتا تھا کہ ہم جیوز آف اسرائیل مسلمانوں کے ہاتھوں نہیں مریں گے, سمندری پانی ہمیں مارے گا. اور یہی وجہ ہے کہ آج بھی سب سے زیادہ بڑی انویسٹمنٹ اسرائیل کی پانی کے فیلڈ میں ہے. جی پانی میں بہت انویسٹ کر رہے ہیں. آج میں تسی اپنی صحت چ انویسٹ کر دے ہو نا یار اس کا کیا مطلب ہے؟ سر انہاں دی ادھی تنخواہ تے دوائیاں چ لگ جاندی ہے, سیرپ بھی پیندے نے سر. یار کیا صرف کھانسی ہوتی ہے تو سارے پیتے ہیں, یا پھر وہ پین کیکس کے اوپر ڈال کے میپل سیرپ, وہ بڑا مزے کا ہوتا ہے. کھنگ والا سیرپ پیسٹری تے مار نہیں یار میپل سیرپ, یہ کھنگ والا نہیں ہوتا. سیرپ جو ہے دوائی نہیں ہے, سیرپ شیرے کو کہتے ہیں. میں میڈیکل سٹور تو شیرہ لے آیا ہوں. سر نیلی بار بڑی مشہور ہے. نیلی بار, جی ساہیوال کے ساتھ اس کا بڑا گہرا تعلق ہے. یہ دریا ستلج اور راوی کے درمیان جو بار کا علاقہ ہے, جیسے ساندل بار ہے, فیصل آباد, چنیوٹ, حافظ آباد, یہ ایک بڑی لاجواب جگہ ہے, اسی طرح ہی نیلی بار ہے. یہ دو دریاؤں کے بیچ کی جو بار, جو قدرتی جنگل ہوا کرتے تھے, اس کو بار کہتے ہیں. یہ نیلی بار ہے اور اس کا بڑا تذکرہ ہے ہمارے لٹریچر میں, لوک داستانوں میں. نیلی سر کیوں کہتے ہیں؟ نیلی دنیا کے حسین ترین دریاؤں میں سے ایک تھا ستلج, لیکن اب تو ستلج کے آثار, لیکن وہ جو آثار بھی رہ گئے ہیں وہ بھی نیلے ہیں. اب ساہیوال کی مزیدار سی جگہ بتائیں نا. مزیدار جگہ کیا؟ سینٹرل جیل. ایسی مزیدار جگہ ہی نہ ہو. بھئی وہاں بڑی بڑی مشہور ہستیاں رہ چکی ہیں, ایسی کیا بات ہے. نہرو وہاں پر قید رہے ہیں. پنڈت نہرو, جی پنڈت جواہر لال نہرو, ذوالفقار علی بھٹو, فیض احمد فیض, حبیب جالب, سید سبت حسن, جی بہت بڑے رائٹر, موسیٰ سے مارکس تک, ماضی کے مزار. سر ساہیوال میں بھی کوئی شکار وغیرہ ہوتا ہے؟ وہ ایک زمانہ تھا ساہیوال اوکاڑا بہت بڑی شکار گاہیں تھی. اب بھی اوکاڑا میں تو جو اس کی تحصیل دیپال پور ہے وہ بہت بڑی شکار گاہ. پھر تحصیل رینالہ خرد, جہاں پر شیر گڑھ گاؤں ہے. شیر گڑھ کس کی نسبت ہے؟ شیر شاہ سوری کی. یہ اس کی شکار گاہ تھی. اور اسی طرح ساہیوال میں ایک علاقہ, یہ جو پورا نیلی بار کا اور گنجی بار کا, گنجی بار نیلی بار, یہاں کا تیتر ایک زمانے میں بہت مشہور ہوا کرتا تھا, بھورا تیتر, کالا تیتر. سر ہرن وغیرہ نہیں ہوتے؟ ہرن وغیرہ اب نہیں ہوتے, ہرن پہلے ہوتے تھے. اچھا جی اب آ جائیں خوابوں کی طرف. کافی ٹور پھر لے. مکھنی کڑھائی ویسے تو پورے پاکستان میں عام ہو چکی ہے, لیکن کہتے ہیں کہ اس کا آغاز اس ڈسٹرکٹ سے ہوا. کیوں؟ یہاں پر ڈیری پروڈکٹس بہت تھے, تو یہاں کا مکھن سبحان اللہ, وہ مکھن ہر چیز میں, ساگ میں ڈالیں تو اس کا ایک اپنا فلیور ہے, گوشت بھونے اس میں تو اس کی اور ہی بات ہے, ٹوسٹ پہ لگائیں, پراٹھے کے ساتھ کھائیں, ہر جگہ پر وہ آپ کو ایک نیا فلیور دیتا ہے. یہ محض سنی سنائی بات نہیں ہے, تجربے کی بات. جیب میں مکھن ڈالے اس کا ایک اپنا ٹیسٹ ہے. قسمیں اللہ دی تہاڈیاں گلاں سن کے بھوک لگ گئی ہے. سر اچھا مکھن گائے کا ہوتا ہے یا بھینس کا؟ مجھے ذاتی طور پہ گائے کا بہت, ہاں واقعی وہ جو تازہ مکھن, ہلکا پیلاہٹ ہوتی ہے اس میں, سبحان اللہ. پنیر بنانے کی سب سے پہلی پاکستان کی فیکٹری ضلع ساہیوال میں ہی لگی تھی. دیکھیں نا اگین ڈیری پروڈکٹ کے حوالے سے. سب سے بڑی بسکٹ فیکٹری بھی یہی ہوا کرتی تھی, مونٹ گومری بسکٹ فیکٹری. لگا پہلو پاکستان میں صرف ساہیوال ہی ہوتا ہے. اچھا جی پھر ہے کڑاہی تکے. میں دیکھو آپ نے سنا ہوگا, میں بھی حیران تھا کہ کڑاہی تکا, ہمیشہ کہتے کڑاہی تکا. تو تکا چھوٹا پیس اس کا, اس کو آپ پہلے باربیکیو کرتے ہیں, تو ہاف ڈن جو ہوتا ہے نا یا میڈیم ڈن, اس کے بعد اسے آپ پھر فرائی کرتے ہیں کڑائی کی طرح, گریوی بنتی ہوگی اس کو گریوی بناتے ہیں. لیکن اصل چیز اس کا فلیور ہے جو سموکڈ فلیور, وہ بڑا شاندار. اس کا موجد بھی میں سمجھتا ہوں ساہیوال ہے. اور یہ ساری چیزیں آپ کو جوگی چوک آج بھی ملیں گی. ایک کال ہوا کرتی تھی ایک زمانے میں جب منیر نیازی صاحب اس شہر میں, ظفر اقبال صاحب کے ساتھ مجھے جانے کا اتفاق ہوتا تھا, مجید امجد ہوتے تھے یہاں پہ, نذیر ناجی ہوا کرتے تھے یہاں پہ. یہ کوئی چھوٹی جگہ نہیں تھی. تو یہاں پہ جوگی ہوٹل ہوتا تھا جی, اس کی دال
सुभान अल्लाह, वो भी एक आज भी वहाँ पे जोगी होटल मौजूद है और वो मजीद अमजद के उनको ट्रिब्यूट ऐसे किया है कि वहाँ पे एक पार्क का नाम मजीद अमजद पार्क रखा हाँ, हुआ है। ये मुझे पता, नहर के जी, किनारे। नहर के किनारे। आज बड़ा बोल रहे हो, नवी बैटरी पोई है। ये इन 2 डिप्टी कमिश्नर्स में से किसी एक को ये तौफीक हुई होगी, या तो मुस्तफा जैदी बहुत पुराने जी। ये 64-65 में थे। जी मैं उन दिनों पढ़ा करता था वहां सेंट मेरीज कॉन्वेंट में, जी। तो मुझे इसलिए याद है कि ये अब्बा के साथ मिलने भी आया करते थे कॉन्वेंट। या फिर जावेद कुरैशी मरहूम, वो भी बड़े बाज़ौक आदमी थे। ये जब तस्करा हुआ है तो चंद मजीद निहायत शानदार डीसीज जो हो गुजरे हैं, उनमें से एक चौधरी अशरफ भी थे। चौधरी अशरफ गुज्जर भी उन्हें कहा जाता है, जो बाद में चीफ सेक्रेटरी आजाद कश्मीर हुए। फिर हफीज अख्तर रंधावा, वो भी एक बहुत बाज़ौक आदमी, शायर, पंजाबी के ठीक ठाक शायर। ही वॉज फ्रॉम जहानिया, लेकिन वो यहाँ पे डीसी रहे। वो भी चीफ सेक्रेटरी पंजाब थे। अरे छो डीसी ने कोई अच्छा जहा खाबा तो दसो यार भाई, यहाँ आलू के पराठे आपको बड़े शानदार मिलेंगे, अगेन जोगी होटल के आसपास। उधर तुसी कढ़ाई दसी, मैंने आलू वाले पराठे दस। ओए, आलू हाय। पराठा तो एक डेलिकेसी है। और आजकल आलू कैसे वधिया आए ने। पर वहाँ के आलू भी बड़े मशहूर हैं। जी, ओकाड़ा अगेन, काड़ा के ओकाड़ा, साहिवाल, ये पोटैटो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, दीपालपुर का इलाका। मक्खन भी उतों दा, आलू भी उतों दे, डकैत भी उतों दे। अच्छा जी, पाए चने, वाह। ये भी एक डेलिकेसी है वहां की। पाए चने, पाए का सालन, उसमें चने डाले होते हैं, ये मिक्स्ड पकता है। अब चने बजाते खुद एक बड़ी एनर्जाइजिंग। और इसका मतलब बड़ा तगड़ा नाश्ता होगा ये। जी, मक्खन भी ना लिए। मक्खन की जरूरत ही नहीं रहती, जो कुछ है इसमें। अरे इतने पूरा मजाइल है। हाँ जी। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਖਾ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ 4 ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਉਹਨੂੰ ਪੜਿਆ ਹੁੰਦਾ